बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अज़रा है। मैं अपने वालिदैन के साथ गाज़ियाबाद के नज़दीक एक छोटे से गांव में रहती थी। मेरा घर मेरे वालिदैन के प्यार से भरा हुआ एक खूबसूरत आशियाना था। ज़िंदगी की हर आसाइश मौजूद थी। अचानक वक्त ने करवट ली। एक रोज़ मौत का फरिश्ता आया और अब्बू को अपने साथ ले गया। हम सब आह पुकार करते रह गए। अब्बू की मौत ने हमसे हमारा सब कुछ छीन लिया। वक्त भी गुजरना होता है, वो गुजरता रहा। हम 4 बहन भाई थे, 2 बहनें और 2 भाई। बड़े भाई मेडिकल की तालीम मुकम्मल करके डॉक्टर बन गए। छोटा भाई अभी पढ़ रहा था। बड़े भाई की तनख्वाह से घर के हालात कुछ बेहतर होने लगे। इन्हीं दिनों आपी का रिश्ता एक खुशहाल घराने से आ गया। ये दूर के रिश्तेदार थे। हमारे हालात और अम्मी की शराफत से वाकिफ थे। उन्होंने जहेज़ का मुतालबा ना किया। सादगी से आपी की शादी हो गई और वो अपने शौहर के साथ मुल्तान चली गई। छोटे भाई ने भी तालीम मुकम्मल कर ली। इसे प्राइवेट कंपनी में मुलाजमत मिल गई। मेरी ख्वाहिश आगे पढ़ने की थी, इसलिए मुझे कॉलेज दाखिल करा दिया गया। बड़ी आपा को स्कूल तक ही तालीम नसीब हुई थी, लेकिन मैं खुशकिस्मत निकली और मेरा ये ख्वाब तामीर पाने लगा। कॉलेज में मेरा दूसरा साल था। मेरी क्लास फेलो ने अपने घर सालगिरह पर मुदा किया। अम्मी को बताया। उन्होंने छोटे भाई से कहा कि तुम बहन को इसकी सहेली के घर छोड़ आना। पहले भाई के साथ बाजार गई, अपनी दोस्त कायनात के लिए अच्छा सा तोहफा लिया और भाई ने मुझे इसके घर छोड़ दिया, जो हमारे घर से ज़्यादा दूर नहीं था। शाम को भाई मुझे ले आए। दूसरे दिन जब मैं कॉलेज गई तो कायनात ने बताया, मेरा भाई आप पर मर मिटा है। कहता है शादी करूँगा तो तुम्हारी दोस्त अज़रा से, वरना उम्र भर शादी नहीं करूँगा। मैं भी अपने ख्यालों में इसका तसव्वुर सजा लिया। बहाने बहाने कॉलेज से कायनात के घर चली जाती और इसके भाई हैदर से प्यार और मोहब्बत के वादे करती। हमने एक साथ जीने मरने की कस्में खा ली। जानती ना थी जिस काम को हम इतना आसान समझ रहे थे वो इतना आसान नहीं है। मेरे और हैदर के सोचने से भला क्या होना था। एक दिन आपी का फ़ोन आ गया कि किसी जानने वाले ने एक बहुत अच्छा रिश्ता बताया है। वो लोग लाहौर में रहते हैं। आप एक दफ़ा जाकर देख लें, फिर बात आगे बढ़ाएंगे। आपी ने अम्मी को पता लिखवा दिया और फ़ोन नंबर भी। अम्मी और भाई दूसरे दिन लड़के वालों के घर लाहौर चले गए। वो लोग काफ़ी अमीर थे। लड़का खुश शक्ल और पढ़ा लिखा था, लिहाजा अम्मी ने मेरा रिश्ता अली से तय कर दिया। मुझे पता चला तो जी धक से रह गया। सारे ख्वाब चकनाचूर हो गए। अम्मी को बोल दिया कि मैं वहाँ शादी नहीं करूँगी जहाँ आप हाँ करके आई हो। मैं अपने जीवन साथी का फैसला खुद करूँगी। ज़िंदगी मैंने गुजारनी है, आपने नहीं। मैंने अम्मी को कायनात के भाई के बारे में बताया। मैं इससे मोहब्बत करती हूँ, शादी भी इसी के साथ करूँगी। अम्मी ने दांतों तले उंगली दबा ली। हमने तुम्हें इसलिए पढ़ाया लिखाया और कॉलेज जाने का ख्वाब पूरा किया, तुझे सहेली के घर जाने की इजाज़त दी ताकि तू अपनी मनमानी करती फिरे। जब तेरे भाइयों को तेरे इश्क की कहानी का पता चलेगा तो क्या वह तुझे जिंदा छोड़ेंगे। तुझे में इतनी अकल है कि अपने लिए खुद जीवन साथी मुंतखब करे। अरे नादान, जो रिश्ता हमने तेरे लिए ढूंढा है वो किस्मत वाली लड़कियों को नसीब होता है। अम्मी ने लाख समझाया पर मैं ना समझी। चोरी छुपे कॉलेज के बहाने कायनात के घर गई। इसके भाई से मिली, इसे तमाम हालात से आगाह किया। मैंने इसरार किया कि अपनी वालदा को मेरे घर भेजो ताकि मैं इस रिश्ते पर अड़ जाऊं। इसने कहा, मैं अब पढ़ रहा हूँ, ऐसा नहीं कर सकता, आपको कुछ अर्सा सब्र करना पड़ेगा। मैं सब्र तो उम्र भर कर लेती, लेकिन मेरे बस में होता तो। अम्मी और भाई 1 माह में मेरी शादी करना चाहते थे। लड़के वालों का तकाजा था कि शादी जल्दी करनी है। मैंने लाख कोशिश की पर घर वाले ना माने। मुकर्रर तारीख पर मुझे दुल्हन बना दिया गया और ब्याह कर अली के घर लाहौर चली आई। दुल्हन बनकर हर लड़की नई जिंदगी के ख्वाब अपने दामन में भरे पिया के आंगन में उतरती है, लेकिन मेरे ख्वाबों में हैदर था। जिस्म किसी की मलकियत और दिल किसी और की मलकियत था। वक्त गुजरता रहा। अली ने मुझे खुश रखने की हर मुमकिन कोशिश की। मुझे खूबसूरत मकामात पर हनीमून के लिए ले गए। मुझ पर खूब पैसा खर्च किया। अली के घर वालों ने भी मुझे प्यार दिया। सब ने मुझे खुश रखने के जतन किए, पर मेरे दिल में कोई जगह न बना सका। मैंने किसी के साथ हंस कर बात नहीं की। सब लोग मेरे लबों पर हंसी देखने को तरस गए।
آخرکار علی نے مجھ پر توجہ دینا چھوڑ دی اور یہاں تک کہہ دیا، اگر تم چاہو تو مجھ سے طلاق لے کر اپنی مرضی سے زندگی گزار سکتی ہو۔ میں نے حیدر سے رابطہ کیا، ساری صورتحال بتائی۔ اس نے کہا اپنے شوہر سے طلاق لے لو، میں تم سے شادی کر لوں گا۔ ایک دن میں اپنے شوہر سے لڑائی کر کے حیدر کے گھر آ گئی۔ جب حیدر نے مجھے اپنے گھر دیکھا تو وہ بہت پریشان ہو گیا۔ کہنے لگا، اس سے پہلے کہ امی ابو کو شک ہو جائے کہ تم میری وجہ سے اپنا گھر چھوڑ کر آئی ہو، یہاں سے چلی جاؤ۔ جب حالات ٹھیک ہوں گے تو میں آپ کو اپنا لوں گا۔ اس کے سمجھانے پر میں کائنات سے ملنے کا بہانہ کر کے کچھ دیر وہاں رکی اور امی کے گھر آ گئی۔ ان کو بتایا کہ سسرال والے مجھ پر بہت ظلم کرتے ہیں، میں وہاں نہیں رہ سکتی۔ امی نے میرے جھوٹے بیانات پر یقین کر لیا۔ بھائیوں کو بھی سمجھایا۔ اچانک والدہ کو فالج ہو گیا۔ ان کی دیکھ بھال اور خدمت کے بہانے میں یہاں ٹھہری رہی۔ بالآخر والدہ وفات پا گئی۔ ان کے انتقال کے بعد بھائی اور بھابھی نے آنکھیں پھیر لی، اٹھتے بیٹھتے تانے دیتے، شوہر کا گھر چھوڑ کر کب تک یہاں پڑی رہو گی؟ تم نے تو مستقل ڈیرے ڈال لیے ہیں، عزت اسی میں ہے کہ اپنے گھر چلی جاؤ۔ اس دوران ساس نے ایک دو بار فون کر کے سمجھایا، بیٹی ابھی کچھ نہیں گیا، اپنے گھر واپس آ جاؤ، مگر میں نے ہر بار انکار کیا۔ میں تو حیدر کے با اختیار ہونے کا انتظار کر رہی تھی۔ ساس کو صاف صاف کہہ دیا، مجھے طلاق چاہیے۔ بیٹی سوچ لو، ابھی وقت ہے، یہ دنیا بڑی ظالم ہے۔ اپنے شوہر کے گھر کے سوا تمہیں اور کسی جگہ سکون اور جگہ نہیں ملے گی۔ بھابھی نے بہت بے عزتی کی میری اور گھر سے نکل جانے کو کہا۔ عزت کے ساتھ اپنے شوہر کے گھر چلی جاؤ، ورنہ دھکے دے کر نکال دوں گی۔ رہنا ہے تو اپنی بہن کے گھر چلی جاؤ۔ صبح میں نے بیگ اٹھایا اور ملتان بہن کے گھر آ گئی۔ حیدر نے 1 سال گزارنے کا کہا تھا، یہ 1 سال کہیں گزارنا تھا۔ ماں کے بعد بہن کا گھر ہی اچھا لگتا ہے۔ سوچا دکھ کی اس گھڑی میں بہن ضرور سہارا دے گی۔ دل میں امید کا دیا جلا کر بہن کے گھر آ گئی۔ بہن جانتی تھی کہ میں اپنے شوہر سے ناراض ہو کر میکے آئی تھی۔ دل جوئی کی بجائے اس نے تانے دینے شروع کر دیے، کھانے کا بھی نہ پوچھا۔ کہنے لگی، کب تک میں تمہیں اپنے گھر بٹھاؤں گی؟ آپی کے رویے سے صاف ظاہر تھا کہ میں ان کے ہاں ڈیرے نہ ڈال دوں، بلکہ ڈیرا ڈالنے سے پہلے ہی میں کہیں اور چلی جاؤں۔ ٹھیک ہے آپی، اگر آپ کو کوئی پرابلم ہے تو میں ابھی آپ کے گھر سے چلی جاتی ہوں۔ میں نے بیگ اٹھایا، لاہور والی بس پر سوار ہو کر واپس آ گئی۔ لاہور میں میری ایک دوست تھی، سوچا کچھ دن ان کے گھر ٹھہر جاؤں گی۔ یہ سوچ کر میں اپنی دوست کے گھر آ گئی۔ شام ہونے والی تھی جب اس کے گھر پہنچی، مجھے دیکھ کر وہ بہت خوش ہوئی۔ رات کھانے کے بعد جب میں نے اپنے آنے کا مقصد بیان کیا تو کہنے لگی، آپ یہاں سے چلی جائیں، اگر میرے گھر والوں کو پتہ چل گیا کہ آپ بھاگ کر آئی ہو تو بہت برا ہوگا۔ اپنے دوست کے رویے سے بھی میں مایوس ہوئی۔ رات بھر روتے ہوئے گزر گئی۔ صبح اٹھتے ہی علی کو فون کیا، مجھے معاف کر دو، میں نے آپ کے ساتھ بہت زیادتی کی ہے، اگر آپ مجھے معاف کر دیں، مجھے اپنی غلطی کا احساس ہو گیا ہے، میں واپس اپنے گھر آنا چاہتی ہوں۔ علی نے کہا، تم اس وقت کہاں ہو؟ میں نے اپنی دوست کے گھر کا ایڈریس بتا دیا۔ اس نے مجھے معاف کر دیا اور 1 گھنٹے بعد وہ میرے پاس پہنچ گیا۔ آتے ہی بولے، عذرا، تمہارے بغیر میرا گھر سونا ہو گیا تھا۔ جب سے آپ روٹ کر گئی ہو، ہم سب گھر والوں کو تمہارے بغیر ایک پل چین نہیں آتا۔ آؤ میرے ساتھ، تمہارا گھر تمہارا منتظر ہے۔ اپنے گھر قدم رکھتے ہی دل کو اتنا سکون ملا کہ لگتا تھا جیسے میں ایک بار پھر جنت میں آ گئی ہوں۔ فوراً ساس نند دوڑی آئی، مجھے پیار کیا۔ گھر کا ہر فرد خوشی کا یوں اظہار کر رہا تھا جیسے ان کے خاندان کا کوئی گمشدہ فرد اچانک مل گیا ہو۔ آج احساس ہوا کہ اپنا گھر کیا ہوتا ہے، شوہر کا تحفظ، اس کی محبت کیا شے ہے، اور شوہر کی وجہ سے جو سماج اور رشتہ داروں میں عورت کو عزت بڑا مقام ملتا ہے وہ کتنا انمول ہوتا ہے۔ کچھ لوگ ایسے اس دنیا میں موجود ہیں جن کی وجہ سے دنیا قائم ہے۔ میں معافی کے قابل نہ تھی، مگر کمال برداشت کا مظاہرہ کرتے ہوئے علی نے مجھے اپنا لیا اور اس مقام سے آگے کا سفر شروع کیا جہاں میں اسے چھوڑ کر ایک بے وفا اور دھوکے باز کے پیچھے بھاگ آئی تھی۔ ایک دن کائنات نے بتایا، حیدر نے اپنی پسند اور مرضی سے شادی کر لی ہے۔ وہ مجھے دھوکہ دے رہا تھا اور میں اس کے جھوٹے وعدوں پر برباد ہوئی جا رہی تھی۔
शुक्र है कि बुरे वक्त में ठोकर लगने से मुझे बर वक्त अकल आ गई और मैं मज़ीद बर्बाद होने से बच गई, वरना मेरा मकाम ज़माने की ठोकरों में ही होता।